जिस घर में ये कुरान की सूरत पढ़ी जाती है उस घर में समझ लो कि फरिश्ते फरिश्ते दौलत की बोरियां लेके आते हैं। बेटा ये जो कुरान की सूरह मुल्क रोज पढ़ता है ना, उसकी कब्र में अंधेरा नहीं होगा, वो जगह जहां पर गुप अंधेरा होगा। लो जी दोस्तों, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मेरी बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरहाने के नीचे से पैसे निकलें, थोड़ी सी ये फूट लगती है, थोड़ी सी ये ब्लेंडर जिसे कहते हैं, लेकिन नहीं दोस्तों। एक बार मैं छोटा था तो मेरे वालिद साहब ने मुझे अपने पास बुलाया, फरमाने लगे आज तुझे एक राज बताता हूं, 27 साल पुराना राज मैं अपने दिल का तुझे देने लगा हूं। तो मैंने कहा बताएं। वो कहने लगे कि मुझे 27 साल हो गए। ये मेरा ख्याल है कि उस वक्त उनकी उम्र 45 साल होगी जबकि ये बात है। अब तो मेरे वालिद साहब को वफात पाए भी कोई 16 से 17-18 साल हो चुके हैं, पुरानियां बातें हैं, यानी वो उस दौर की बात थी। वो कहते हैं कि 27 साल हो गए। अब सोचें कि अगर उस वक्त उनकी उम्र 45 साल हो या 42 साल हो तो वो छोटी उम्र से ही पढ़ने शुरू हो गए। वो फरमाने लगे कि मुझे 27 साल हो गए, मैं कुरान की ये 2 सूरतें पढ़ता हूँ। हम देखा करते थे ना, वालदा भी कहा करती थी कि जल्दी करो अब्बू से ये बात कर लो या करा लो, इसके बाद ये 2 घंटे फारग नहीं होंगे। ये घर की बातें होती है ना आपस में जो करते हैं, यानी वो इसके बाद पढ़ाई करते कुरान पाक की। दोस्तों मेरे वालिद साहब ने बड़ी जिंदगी में तकलीफ उठाई, लेकिन वो फिर फरमाते हैं कि आज मैं जिंदगी के एक किस्म की आखिरी जो दौर है, 45 साल 50 साल, ये नहीं बंदा फौत हो जाता है, लेकिन अब ये दौर ज़ाहिर पीछे जा रहा होता है। तो कहने लगे कि मैं वैसे ये कोई रियाकारी नहीं कर रहा, ना दिखावा कर रहा हूं। मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि कुरान पाक की ये 2 सूरतें अगर बंदा पढ़ ले तो अगर वो चाहे तो, एक मिसाल होती है ना बात करने की। ये नहीं होता कि अब मैं सो के उठूं, सराहना उठाऊं, नीचे से पैसे निकल आए। देखें मैं बाहर चला जाऊं, रेडी लगा लूं और रात को 10,000 रुपया कमा के ले आऊं, तो ये तो सराहने के नीचे से निकलने वाली बात हो गई ना। तो यही है कि कुरान पाक की एक सूरत मेरे वालिद साहब फरमाते हैं कि मैं पढ़ता हूं जो कि आपके कब्र के अजाब को दूर करती है, और एक सूरत वो है कुरान पाक की सूरह पुरानी कि जो बंदा पढ़ लेता है उसके घर में रिज़्क नहीं कम होता। अगर वो मट्टी में हाथ डालता है तो मट्टी भी सोना बन जाती है। मेरे वालिद साहब बड़ी जिंदगी में उन्होंने तकलीफ उठाई, रेड़ियां लगाई, छाबड़ियां लगाई, लोगों के हाथ नौकरियां की, लेकिन जब वो दुनिया से गए, अब ये नहीं कि जब दुनिया से गए उस वक्त वो अमीर थे, अमीर हो इतने थे कि यानी कि उनके पास करोड़, आज अल्लाह का दिया और वसीला मेरे वालिद साहब के, हमारे पास बहुत कुछ है, ठीक है। मेरे अपने माशाअल्लाह ताला ठीक ठाक हालात है, जाती कोठियां हैं मेरी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र साथ की, ये वालिद साहब की तरफ से मिला हुआ है, हमने क्या कमाना है, ठीक है जी। तो जब वो दुनिया से गए तो करोड़ के मालिक थे। इससे साबित हुआ कि सराहना उठाओ नीचे से पैसे निकलें। एक फुफ्फो थी हमारी, मेरी वालदा साहबा की, वो सराहना उठाती थी, नीचे से पैसे निकलते थे, अलमारी खोलती थी, उससे पैसे निकल आते थे। यानी कि अल्लाह अपने खुद, हो सकता है खुद ही बुजुर्ग खातून थी, हो सकता है खुद ही भूल जाती हो रख के, लेकिन उनकी तो वो परिजबान लग गया ना, उनकी तो मदद होगी ना अल्लाह की तरफ से कि जब उनको पैसे जरूरत हो। तो मैं आपको वो सूरत कुरान की बताना चाहता हूं कि जिस घर में ये रोज पढ़ी जाए। अपना पहले मैंने आपको अपना जाती एक्सपीरियंस, यानी अपने से मुराद मेरे वालिद साहब का जाती एक्सपीरियंस मैंने आपको बताया ताकि आपको पता चले कि अवाम में ये बंदा बातें नहीं कर रहा। तो जिस घर में ये कुरान की सूरत पढ़ी जाती है उस घर में समझ लो कि फरिश्ते दौलत की बोरियां लेके आते हैं। समझ लो कि उस घर में आप एक किस्म का सराहना उठाओगे, जब सो के उठोगे सुबह तो आप सराहना उठाओगे तो आपके सराहने के नीचे से पैसे निकलेंगे। ये वही होता है कि बंदा उठे, ठीक है, अब सराहना उठा के पैसे ना निकाले बल्कि उठे, अल्लाह का नाम ले, अल्लाह रसूल को याद करे, नाश्ता करे, बाहर चला जाए, अपना जो उसका काम है, दफ्तर है, कहीं मुलाजम है, नौकर है,
اپنی دکان ہے, کوئی چھوٹی سی چھابڑی ہے, ریڑھی ہے, کچھ بھی ہے, لگائے, پھر دیکھیں اس کا کمال. لیکن یہ قرآن پاک کی جو صورت ہے میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں دوستو, عمل آپ کو بتاتا ہوں, لیکن گزارش ہے اس سے پہلے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں. چینل پر نئے ہیں تو کس طرح, کہاں سے ڈھونڈو گے ہمیں؟ اگر آپ نے لائک نہ کیا تو آپ, ہمارا چینل آپ سے گم ہو گیا تو کہاں ڈھونڈو گے؟ مفت وظیفے دیتا رہتا ہوں, فری اور با اجازت پیر صاحب کی طرف سے. یہ تو اپنے والد صاحب کا میں تجربہ شدہ عمل آپ کو بتانے والا تھا. تو ایک لائک کر دیں اور ایک کمنٹ کر دیں. اور میرا سیکنڈ چینل تو یہ ہے جس پر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. فرسٹ چینل کا لنک ڈسکرپشن میں ہے, اس کو بھی آپ اگر نہیں دیکھا ہوا آپ نے تو اس کو بھی سبسکرائب کریں. بہت زبردست وظیفے بتاتا رہتا ہوں. تو میرے والد صاحب نے مجھے پاس بلایا اور کہنے لگے کہ میں روزانہ قرآن کی سورہ الملک پڑھتا ہوں. سورہ الملک, بیٹا یہ جو قرآن کی سورہ ملک روز پڑھتا ہے نا, اس کی قبر میں اندھیرا نہیں ہوگا. وہ جگہ جہاں پر گپ اندھیرا ہوگا. وہ شاعر کہتے ہیں نا کہ ڈونگی قبر چ گپ اندھیرا اے, اوتھے کسے نہیں پانا پھیرا اے, اوے اوتھے عملاں نال نبیڑا اے, پڑھو لا الہ الا اللہ. میرے والد صاحب فرمانے لگے کہ روز مجھے 27 سال ہو گئے سورہ ملک پڑھتا ہوں اور سورہ الواقعہ پڑھتا ہوں. جس گھر میں سورہ الواقعہ پڑھی جائے وہاں پر رزق دھکے دے کے آتا ہے. سمجھ لو کہ ایک بات مثال ہوتی ہے کہ بندہ سو کے اٹھے اور سرانے کے نیچے سے پیسے نکل آئیں, یہ مثال نکلتی ہے. اور یہ مثال نکلتی ہے کہ فرشتے بوریاں بھر کے دولت کی لاتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابی تھے وہ اپنے بچوں کو سکھایا کرتے تھے. ایک بڑے غریب صحابی تھے, بیمار ہو گئے تو حضرت عثمان غنی بڑے امیر تھے, وہ گئے عیادت کرنے. تو فرمانے لگے کہ کیا میں آپ کو کچھ مال دولت نہ دے دوں؟ آپ کے بیٹے نہیں ہیں, بیٹیاں ہیں, تو کیا مطلب ہے کہ اچھا ہو کہ میں آپ کو کچھ پیسے دے دوں؟ تو وہ صحابی قربان جاؤں ان پر, فرمانے لگے کہ اے عثمان غنی, اللہ پاک آپ پر سدا اپنی رحمتوں کے سائے رکھے, مجھے آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. عثمان غنی نے پوچھا کیوں؟ فرمانے لگے میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا دی ہے, اور وہ روز پڑھتی ہیں, اور جس گھر میں سورہ واقعہ روز پڑھی جاتی ہو, ٹھیک ہے, 2 سورتیں قرآن کی میرے والد صاحب ہر روز پڑھتے تھے, سورہ واقعہ اور سورہ ملک, سورہ الملک. یعنی کہ دیکھیں دنیا بھی اللہ پاک فوت ہو گئے. جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ایک بار آمین کہہ دیجئے کہ وہ فوت ہو گئے تھے, 16 17 18 سال ہو گئے. یعنی کہ میرے خیال ہے کہ سمجھ لیں کہ 17 سال ہو گئے. تو اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے, آمین سم آمین. اللہ پاک ان کے صدقے نیک لوگ تھے, یہ نہیں کہ میرے والد تھے تو میں کہہ رہا ہوں. دیکھیں پھر ایک بات اور انہوں نے مجھے کہی کہ یہ جو میں سورتیں پڑھتا ہوں روز, سورہ ملک اور سورہ واقعہ, یہ میں نے صرف آپ کو بتائی ہے, یعنی مجھے بتائی ہے. کیوں؟ تو میرا بیٹا ہے, تجھے تعلیم دینا اور تجھے شوق پیدا کرنا میرا ہی تو ذمہ داری ہے, ورنہ تو یہ ریاکاری ہے کسی کو بتانا. تو کہنے لگے کہ یہ لازمی پڑھا کیجئے. دوستو المکثر تے گل مکثر یہ کہ روز جو بندہ سورہ واقعہ پڑھتا ہے اس کے گھر میں رزق, تنگی, پریشانی کبھی نہیں آتی. مغرب کے وقت پڑھیں یا عشاء کے وقت پڑھ لیں, کوئی ڈر نہیں. بس نیت رکھیں کہ مالک تو راضی ہو جا اور ہمیں کسی کی محتاجی نہ دینا. اور سورہ ملک جو پڑھتا ہے اس کی قبر انشاءاللہ اندھیروں میں نہیں رہے گی, اجالے ہی اجالے ہوں گے. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ اس پر عمل کریں گے اور انشاءاللہ اللہ کی رحمتوں میں چھما چھم نہائیں گے. جو دعا کے کہتے ہیں میرے مالک ان پر کرم کرے, فضل کرے, ہر چیز انہیں دے. جو بندہ جس خواہش میں مبتلا ہے, جائز خواہش, اللہ اس کی پوری فرمائے. دوستو اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.